बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, जन्नत में हर किस्म की राहत पहुंचाने वाली और सुकून पहुंचाने वाली चीज़ और सामान मौजूद होगा। जन्नत में सोना, चांदी और हीरे मोतियों से बने हुए ऊंचे ऊंचे मकान होंगे। जगह जगह पर रेशमी कपड़ों के खूबसूरत खेमे लगे हुए होंगे। हर तरफ तरह तरह के लजीज और दिलपसंद मेवों के छायादार दरख्त और बागात होंगे। किस्म किस्म के बेहतरीन खाने और तरह तरह के फल और फ्रूट्स साफ़ और सुथरे और चमकदार बर्तनों में तैयार रखे होंगे। ऊंचे ऊंचे गलीचे बिछाए गए होंगे। ऐशो आराम के लिए दुनिया की औरतें और जन्नत की हूरें होंगी, जो बहुत ही ज़्यादा हसीन और ख़ूबसूरत होंगी। मगर अब सवाल ये उठता है कि क्या जन्नत में जन्नती हम बिस्तरी कर सकेंगे? यानी कि जन्नती जन्नत में अपने जिनसी ख्वाहिशात को पूरा कैसे करेंगे और उनका तरीक़ा क्या होगा? इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से इसी सवाल का जवाब बताने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि जन्नत में हम बिस्तरी कैसे होगी। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको अच्छी लगे तो मेहरबानी करके शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। एक मर्तबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में एक शख्स हाजिर हुआ और दस्ते अदब को जोड़कर निहायत ही अदब के साथ में अर्ज़ करने लगा, या हज़रत अली, क्या जन्नत में जिनसी ख्वाहिशात होंगी? क्या जन्नत में हम बिस्तरी होगी? और अगर जन्नत में हम बिस्तरी होगी तो वो कैसे होगी? बस इतना सुनना था और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, अफसोस है कि इंसान अपनी हकीर सी नज़रों से अल्लाह की हकीकत को समझने की कोशिश करता है। ऐ शख्स, याद रखना, ये दुनिया सिवाय धोखे के कुछ भी नहीं है। इस ज़मीन पर अल्लाह ने इंसान को समझाने के लिए इंसान की ख्वाहिशात को मुख्तलिफ़ चीज़ों में रखा है, लेकिन हकीकत तो ये है कि वो लुत्फ़, वो मज़ा और वो जायका अलग है, और वो चीज़ें जिनसे ये लुत्फ़ और मज़ा मिलता है वो चीज़ें अलग हैं। ऐ शख्स, इस शहद को देखो। ये शहद इस ज़मीन की खिलकत में ही नहीं बल्कि जन्नत में भी शहद की नहरें हैं जो जन्नत में बहती रहती है। लेकिन अल्लाह ने इंसान को समझाने के लिए इस शहद के अक्स को एक मक्खी के वजूद में रख दिया ताकि इंसान असल शहद जो उसे जन्नत में मिलेगा उसे समझ सके और इस बात को भी मान ले कि जिस शहद के पीछे वो भागता है उसकी हकीकत क्या है। अगर शहद की मिस्ल इस दुनिया में नहीं होती तो लोग इसके बारे में हैरत से पूछते कि ये शहद क्या होता है। ऐ शख्स, असल में जिस मक्खी से ये शहद पैदा होता है ये मक्खी अलग है और शहद अलग है। वैसे ही अल्लाह ने इंसान के रिज़्क़ को इस ज़मीन में छुपाया है, लेकिन हकीकत तो ये है कि जन्नत का रिज़्क़ जो इंसान को मिलेगा वो जन्नत की ज़मीन से नहीं बल्कि वो जन्नत में आसमान से आएगा। इंसान जन्नत में जो चाहेगा वो उसके सामने पेश हो जाएगा, और ऐसे ही अल्लाह ने इस खुशबू को अलग रखा है। जिस चीज़ से खुशबू मिलती है उस चीज़ को सिर्फ ज़मीन वालों के लिए मिलने का सहारा रखा है ताकि इंसान इस बात को समझ सके। ऐ शख्स, याद रखना, जो लुत्फ़, जो मज़ा औरत को मर्द से और मर्द को औरत से मिलता है, ये लुत्फ़ और ये मज़ा अलग है, और जिस तरह से मिलता है वो तरीक़ा भी अलग है। अल्लाह ने इस लुत्फ़ को औरत और मर्द को करीब आने में इसलिए रखा है ताकि इंसान अपनी समझ के मुताबिक वो अपने इस मज़े के पीछे भागेगा, लेकिन हकीकत में वो अपनी ही नस्ल बढ़ाता चला जाएगा और उसके बाद जो दूसरे इंसान इस ज़मीन पर अपने इम्तिहान देने के लिए आने वाले होंगे उनके लिए आने का सबब बनेगा। और ऐ शख्स, याद रखना, अल्लाह ने इस मज़े का इंतखाब इंसान के सबसे निचले हिस्से में इसलिए रखा है ताकि इंसान अपनी विलादत की हकीकत को पहचान ले कि उसकी औकात कितनी है। वो ये देखकर तकब्बुर से दूर रहे। इस बात को देखकर वो बार बार गौर व फिक्र करे और सोचे कि एक इंसान का वजूद सिवाय एक लुत्फ़े के कुछ भी नहीं है। ऐ शख्स, याद रखना, जन्नती जन्नत में सोहबत भी करेंगे, लेकिन हकीकत तो ये है कि जन्नत में जो लुत्फ़ इंसान को जन्नत की हूरों से मिलेगा वो इस दुनिया के लुत्फ़ से 1000 गुना और पाक साफ़ होगा। उससे ना नजासत होगी, यानी कि उससे ना गंदगी होगी, और ना ही उससे इंसान पर गुस्ल वाजिब होगा, और ना ही इंसान में कोई हवस उभरेगी।
دوستو، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ ارشاد فرمایا ہے کہ ہم ان جنتیوں کی حورین سے شادی کریں گے، اور ایک دوسری جگہ پر ارشاد فرمایا گیا ہے کہ جنت والے ان کا حال یہ ہے کہ وہ بے شک اس دن یعنی کہ جنت میں اپنے معاملوں میں مست ہوں گے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ ایک آدمی اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور سوال کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کیا جنتی جنت میں صحبت یعنی کیا وہ ہم بستری بھی کریں گے؟ تو اس پر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، جنتی جنت میں خوب جوش کے ساتھ صحبت کریں گے، وہ نہ کبھی فارغ ہوں گے اور نہ ہی اس کو کبھی جنت میں موت آئے گی۔ اے شخص، یاد رکھنا، ایک جنتی کے پاس 100 مردوں کے برابر طاقت ہوگی، یعنی کہ ہر جنتی کو 100 مردوں کی طاقت عطا کی جائے گی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک مومن کو جنت میں 100 مردوں کے برابر طاقت دی جائے گی، اور اس سے وہ صحبت کرنے کے لیے ایک دن میں 100 عورتوں کے پاس جا سکے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ عرض کیا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کیا جنت میں جنتی اپنی بیویوں کے پاس جا سکیں گے؟ تو اس پر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، جنت میں ایک مرد ایک دن میں 100 عورتوں کے پاس جا سکے گا۔ اس وقت ناپاکی کستوری بن کر باہر نکل جائے گی۔ حضرت زید بن ارکان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں پیشاب اور ناپاکی یعنی کہ گندگی جنتیوں کے پسینے کی شکل میں بہہ کر اس کے قدموں تک جاتے جاتے کستوری بن جائے گی۔ جنت میں ایک عورت ہم بستری کے بعد خود بخود پاک ہو جائے گی۔ اسی طرح سے ایک مرتبہ ایک آدمی رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور سوال کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کیا جنتی جنت میں صحبت کر سکیں گے؟ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہاں، مجھے اس ذات کی قسم ہے جس کے قبضے میں میری جان ہے، جنتی جنت میں خوب جوش اور طاقت کے ساتھ اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کر سکیں گے، اور جب وہ فارغ ہو جائیں گے تو پھر وہ کنواری اور پاک ہو جائیں گی۔ دوستو، جنت میں ہر جنتی شخص کو جنت کی خاص حوروں میں سے کم 2 بیویاں ملیں گی، جو کہ 70 جوڑے پہنے ہوئے ہوں گی۔ وہ اتنی زیادہ خوبصورت ہوں گی کہ اگر کوئی آدمی اپنے چہرے کو ان کے رخسار میں دیکھے گا، یعنی ان کے گال میں دیکھے گا، تو اسے آئینے سے بھی زیادہ صاف اور ستھرا اپنا چہرہ نظر آئے گا۔ ان کے رخسار پر معمولی موتی ہوگی، مگر اس معمولی موتی میں اتنی زیادہ چمک ہوگی کہ اس سے پورب سے لے کر پشچم تک سب کچھ روشن ہو جائے گا۔ دوستو، جنت میں جب کچھ جنتی شخص جنت کی حور کے پاس جائے گا تو اسے ہر بار وہ کنواری پائے گا، مگر اس کی وجہ سے مرد اور عورت کو کسی بھی طرح کی کوئی بھی تکلیف نہیں ہوگی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے مجھے بتایا کہ جب کوئی شخص جنت میں حور کے پاس جائے گا تو وہ جنت کی حور پہلے مصافحہ کریں گی اور پھر وہ اس کا استقبال کریں گی۔ پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کے بعد میں جنتی اس حور کی جس بھی انگلی کو پکڑنا چاہے گا وہ پکڑ لے گا۔ دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو نیک اور اچھے اعمال کرنے کی توفیق دے، اور ہم سب کے نصیب میں بھی جنت کو لکھ دے۔ آمین ثم آمین۔